18 अप्रैल से हज 2026 की पहली फ्लाइट सऊदी अरब के लिए रवाना हो रही है। रवानगी से पहले अगर आप तमाम तर ज़रूरी हिदायत हज को और तमाम तर चीज़ों को सीख के जाएंगे तो दौरान हज आपको किसी किस्म की मुश्किलात परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। आपकी फ्लाइटों से 10 दिन पहले आपने हाजी कैंप में जाके वैक्सीनेशन, तमाम तर ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स और आपने हज की दूसरी ट्रेनिंग हासिल करनी है। हज की दूसरी ट्रेनिंग की मुकम्मल तफसीलात मेरे पास आ चुके, तो मैंने सोचा स्टेप बाय स्टेप तरतीब के साथ आपको तमाम तर चीज़ें बता दी जाए। और बहुत सारी ज़रूरी चीज़ें हैं, जैसा कि आपने अभी हाजी कैंप से ज़रूरी सामान हासिल करना है, उसके बाद आपने फ़्लाइटों पे किस तरतीब के साथ जाना है, कौन सा ज़रूरी सामान अपने साथ लेके जाना है, फिर मक्का के अय्याम, मदीना के अय्याम, फिर दौरान हज आपको कौन से ज़रूरी इक़दामात का ख्याल रखना होगा। तो सफ़र हज में आने वाले तमाम तर मसाइल भी, तमाम तर ज़रूरी हिदायत भी और भी बहुत सारी ज़रूरी इंफॉर्मेशन आज की वीडियो में मौजूद है। तो ऐसा है कि ये तकरीबन 6-7 वीडियोज़ बनेगी, स्टेप बाय स्टेप तरतीब के साथ हम लेके चलेंगे। जो आपकी हज की ट्रेनिंग है वो मुकम्मल तफसील के साथ मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो इसकी मैं एक प्लेलिस्ट भी चैनल में बना दूंगा, हज 2026। आप लाजमी तौर पे मेरे चैनल को ओपन करके प्लेलिस्ट ओपन करेंगे तो वहां पे हज 2026 की ट्रेनिंग की मुकम्मल तफसील होगी। और जो लोग हज 2025 की वीडियोस देखना चाहते हैं तो वो भी मैंने प्लेलिस्ट में बनाया हुआ है, कि क्योंकि मैं हज 2025 के अंदर भी वहां मीना में मौजूद था, तो आप अयाम हज देख सकते हैं, हुजाज किस तरीके से जा रहे हैं, मीना में, मुजदलिफा में, अरफात में, तमाम तफसीलात उसके अंदर मौजूद है। अब देखते हैं हज 2026 में हुजाज को मिलने वाली जरूरी सहूलियात के बारे में। अच्छा, ऐसा है कि तमाम हुजाज को हाजी कैंप से 20 केजी का लगेज दिया जाएगा। अच्छा, आपको एक लगेज मिलेगा क्योंकि आपको 2 लगेज अलाउ है, दूसरा लगेज आप खुद अपना परचेज कर सकते हैं। 7 केजी का आपको हैंड कैरी दिया जाएगा। उसके अलावा खवातीन को आपको एक स्कार्फ दिया जाएगा और एक जूते पहनने के लिए ना डोरी वाला बैग होता है, वो भी आपको हाजी कैंप से तमाम लोगों को दिया जाएगा। हुजाज कराम की रहनुमाई और गाइडेंस के लिए हर 150 या 200 हुजाज के साथ एक मुआविन मुकर्रर किया जाएगा। उसकी ड्यूटी ये होगी कि हुजाज को रास्ता गाइड करना, तमाम तर ज़रूरी इंफॉर्मेशन देना, जैसे कि आपने मिना से मुजदलिफा, अरफात और उसके अलावा मक्का में, मदीना में आपको होटल्स में कोई भी मसला पेश आता है, आप अपने मुआविन से रब्ता कर सकते हैं। इसके बाकायदा बाज़ औक़ात व्हाट्सएप ग्रुप भी बना दिए जाते हैं कि तमाम लोगों को कोई भी मसला मसाला है, कोई भी बात हो, अपने मुआविन से डायरेक्ट कर सकते हैं। आपको उनका नंबर और तमाम तर चीज़ें बता दी जाएंगी जब आप मक्का में और मदीना में पहुंचेंगे। और इस बार हज 2026 में जैसे कि रिहाइशों के बारे में आपको बता दूं, मदीना शरीफ में आपको मरकजिया में रिहाइश मिलने वाली है। मरकजिया यानी कि मस्जिद नबवी के 200 से 500 मीटर के अंदर अंदर का जो एरिया है, इसको मरकजिया कहा जाता है। ये मदीना मुनव्वरा, जो लोग मदीना शरीफ जा चुके हैं, मस्जिद नबवी के करीब ने एक गोल रिंग्स रोड है, उसके अंदर अंदर का जो एरिया है इसको मरकजिया कहा जाता है। अगर आप मस्जिद बिलाल की तरफ जाएं तो जो पुल आता है ना, उससे वही जो पुल है उससे आगे बिलाल मस्जिद की तरफ नहीं जाएगा, उससे पहले ही आपकी रिहाइशें होने वाली हैं। इसी तरह अगर आप ओहद की तरफ जाएं तो उस तरफ जो है ना आपके हो सकते हैं। इसी तरह आप मस्जिद अली की तरफ जाएं, इस तरफ भी हो सकते हैं। पिछले साल जो है ना काफ़ी जगहों पे पाकिस्तानी हुजाज के बिल्कुल करीब करीब भी रिहाइशें थी, तो इंशाल्लाह मदीना मुनव्वरा में आपकी रिहाइशें बहुत ही अच्छी होने वाली हैं। अक्सर हुजाज पूछते हैं मीना में हमें किस तरह के मैट्रेस मिलेंगे, मीना में किस तरह की सहूलियात होंगी। तो पाकिस्तानी मिनिस्ट्री ने कहा कि इस बार तमाम हुजाज को फोल्डिंग वाले मैट्रेस दिए जाएंगे। आप चाहें तो उसको सोफा बना लें, चाहें तो उसको मैट्रेस बना लें, क्योंकि आपके तमाम तरह इंतजाम हज 2025 के अंदर अर्राजी कंपनी ने किए थे, हज 2026 के अंदर भी रवाफल मीना और अर्राजी कंपनी कर रही है। इनके तमाम तरह इंतजाम भी, कैंप्स भी और तमाम सहूलियत बहुत अच्छी हैं। तो इंशाल्लाह मीना, मुजदलिफा, अरफात में भी हुजाज को किसी किस्म की मुश्किल परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। अच्छा, सिम के हवाले से अक्सर लोग पूछ रहे थे कि हमें कौन सी सिम मिलेगी, कितना डाटा मिलेगा, क्योंकि इस बार हज 2026 में बताया जा रहा है कि आपको सऊदी अरब में जाके सिम दी जाएगी। हज 2024 के अंदर आपको सऊदी अरब के अंदर मोबाइल की सिम मिली थी, जिसमें तकरीबन 100 से 200 आपके मिनट्स थे, जो आप इंटरनेशनल डायरेक्ट अपने नंबर्स पे भी कर सकते थे और यहाँ लोकल भी उनको यूज करना होता था। और तकरीबन आपके पास 8 से 10 GB डाटा था, इंटरनेट आप उसको यूज कर सकते थे। फिर 2025 के अंदर जोन की सिम मिली थी, उसमें भी इंटरनेशनल मिनट्स थे, उसमें भी कुछ GB दी गई थी। लेकिन इस बार 2026 में बताया जा रहा है कि आपको सऊदी अरब में जाके सिम मिलेगी। जो भी सिम मिलेगी, जितना उसका इंटरनेट होगा, डाटा होगा, मुकम्मल तफसीलात बता दी जाएगी। जैसे ही आप अपने होटल्स में पहुंचेंगे तो वहां पे तमाम मुजाज को इनके तरतीब के हिसाब से, फ्लाइटों की तरतीब के हिसाब से आपको सिमें दी जाएंगी। और जो आपको सिम मिलेगी उसके ऊपर यूट्यूब, टिकटॉक, फेसबुक और इस तरह के सोशल मीडिया का कोई भी प्लेटफॉर्म नहीं चलेगा। डाटा को वो बचत के लिए, बचाने के लिए वो इस तरह के इकदाम कर रहे हैं। उसके अंदर आपकी पाक हज ऐप चलेगी, नुसक एप्लीकेशन चलेगी, आपकी व्हाट्सएप चलती रहेगी। अच्छा, व्हाट्सएप जो है अगर आप
سعودی عرب کی سم لیں گے تو اس کو ڈائریکٹ کال آپ نہیں کر سکتے، اس کے لیے آپ کو وی پی این لگانا پڑے گا، یا پھر آپ ایمو یا پھر ادر کوئی اپلیکیشن یوز کرنا چاہیں وہ کرنی پڑے گی۔ تو یہ تمام تر چیزیں انشاءاللہ جب آپ سعودی عرب پہنچیں گے تمام تر چیزیں آپ کو بتا دی جائیں گی۔ اچھا اب بات کرتے ہیں پاک حج ایپ کے بارے میں۔ ویسے اس کے اوپر میں بہت ساری ڈیپلی ویڈیوز وغیرہ بنا چکا ہوں، اگر پاک حج ایپ آپ یوز نہیں کرتے، آپ حج 2026 کے اندر جانے والے ہیں، آپ لازمی طور پہ اپنے موبائلوں کے اندر پاک حج ایپ انسٹال کر کے اور اس کو رجسٹرڈ کر لیں۔ آپ نے صرف اپنا CNIC نمبر لکھنا ہے اور اپلیکیشن نمبر لکھنا ہے، آپ کی پاک حج ایپ لاگ ان ہو جائے گی۔ اب جو لوگ اوورسیز ہے، بیرون ممالک میں رہتے ہیں، وہ کہہ رہے جی ہماری پاک حج ایپ نہیں چل رہی، تو آپ کو تھوڑا سا انتظار کرنا، کیونکہ جیسے ہی آپ پاکستان میں آئیں گے تو آپ کی پاک حج ایپ چل جائے گی۔ آپ لازمی طور پہ اپنے موبائلوں میں پاک حج ایپ کو لاگ ان کر لیجئے گا۔ اب لوگ یہ بھی پوچھ رہے ہیں بھی جب ہم سعودی عرب میں آ جائیں گے تو کیا اس کی ایکسیس سعودی عرب تک ہماری ورکنگ کرتی رہے گی؟ انشاءاللہ حج کے دنوں میں منسٹری اس تمام تر عمل کو بھی ٹھیک کر دے گی، آپ کی پاک حج ایپ انشاءاللہ چلتی رہے گی، کیونکہ آپ کی ہوٹل کی ڈیٹیل، مینا مزدلفہ عرفات کی لوکیشن، کیمپ کی ڈیٹیل، مکتب کی ڈیٹیل اور بھی بہت ساری انفارمیشن تمام حجاج تک پاک حج ایپ کے اوپر آتی رہتی ہے۔ تو اس لیے ضروری ہے جو لوگ بھی حج 2026 کے اندر جانے والے ہیں، آپ تمام لوگ پاک حج ایپ کو ضروری رجسٹرڈ کر لیں۔ اب بات کرتے ہیں نسک اپلیکیشن کے حوالے سے۔ اچھا ایسا ہے کہ نسک کے حوالے سے میں نے ایک ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو بنائی تھی کہ جن کا اگر آلریڈی اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، آلریڈی ایگزسٹ آ رہا ہے، یا عمرہ پہ گئے تھے، آپ کا اکاؤنٹ اوپن نہیں ہو رہا، تو آپ لاگ ان کے آپشن میں جا کے فارگٹ جی میل پہ کلک کریں، نیا جی میل لکھیں گے، اس کا پاسورڈ لکھیں گے، فوری طور پہ آپ کا اکاؤنٹ اوپن ہو جائے گا۔ تو یہ ویڈیو الحمدللہ سے صرف پاکستان میں نہیں بلکہ مجھے کمنٹ آ رہا تھا کہ الحمدللہ سے انڈیا میں بھی جو ان کو حج کی ٹریننگ دی جا رہی ہے اس میں بھی میری ویڈیو رہنمائی کے لیے چلائی گئی ہے، کیونکہ الحمدللہ سے اس ویڈیو میں نے بہت ڈیپلی اور ڈیٹیل کے ساتھ بہت ساری چیزیں سمجھائی تھی۔ اگر آپ کا بھی نسک اکاؤنٹ نہیں بن رہا یا پھر آلریڈی نسک اکاؤنٹ بنا ہوا تھا، آلریڈی ایگزسٹ آ رہا ہے، تو یہ ویڈیو ضرور دیکھ لیجئے گا، انشاءاللہ آپ کے تمام تر کنفیوژن کلیئر ہو جائیں گی۔ حج 2026 میں جانے والے تمام حجاج کے پاس موبائل ہونا ضروری ہے، کیونکہ آپ کی نسک اپلیکیشن، پاک حج ایپ، لوکیشن کے حوالے سے اور بھی بہت ساری چیزیں ضروری ہوتی ہیں۔ آپ کے والدین یا بزرگ یا کوئی بھی حج پہ جا رہے، بے شک اس کو موبائل یوز کرنا نہیں بھی آتا، تب بھی آپ اس کو ضرور کوئی نہ کوئی موبائل دے کے بھیجیے گا۔ حج کے دوران اس کو پاک حج ایپ یوز کرنی ہے، نسک اپلیکیشن یوز کرنی ہے، کالنگ وغیرہ کرنی ہے، اور بھی بہت ساری چیزوں کے لیے استعمال ہو سکتا ہے۔ تو وزارت نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر آپ نسک اپلیکیشن کا اکاؤنٹ بنا لیتے ہیں، زیادہ فیملی ممبر ہیں، تو ہر بندے کا الگ الگ اکاؤنٹ بنائیں، الگ الگ جی میل پہ اکاؤنٹ رجسٹرڈ ہوگا اور الگ الگ سب کا پرمٹ ایشو ہوگا۔ ضروری بات یہ ہے کہ نسک اپلیکیشن کا اکاؤنٹ بناتے ہوئے آپ پاکستانی نمبر بھی لکھ سکتے ہیں، اس میں سعودی عرب کے نمبر لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ پاکستان میں یا دنیا کے کسی بھی ملک میں موجود ہیں اور ابھی حج 2026 کے اندر آنے والے ہیں، آپ کا حج 2026 کا ویزا لگ کے آ چکا ہوگا، آپ لازمی طور پہ اب بھی نسک اکاؤنٹ کو رجسٹرڈ کر لیں، اور پرمٹ جن کے اپریل کے لاسٹ تک آ رہے ہیں وہ لازمی طور پہ اپنا پرمٹ ضرور حاصل کر لیں۔ مائے آنے والے حجاج کے لیے انشاءاللہ چند دنوں میں ہی پرمٹ اوپن ہو جائیں گے۔ آپ بھی روزانہ بار بار نسک چیک کرتے رہا کریں تاکہ بآسانی حج پہ آنے سے پہلے آپ اپنا پرمٹ حاصل کر لیں، تاکہ یہاں پہ آ کے آپ کو کسی قسم کی مشکلات پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو انشاءاللہ سٹیپ بائی سٹیپ مکمل تفصیلات کے ساتھ چلیں گے۔ اب اگلی ویڈیو کے اندر آپ کو بتاؤں گا روانگی حج کے لیے کون سے ضروری اقدامات آپ کو کرنے ہیں، کون سا ضروری سامان لے کے جانا ہے، پھر ایئرپورٹس کے حوالے سے، پھر انشاءاللہ مکہ مدینہ کے حوالے سے بھی تفصیلات شیئر کروں گا۔ مزید آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے یا ضروری معلومات چاہیے، کمنٹ کے اندر ضرور بتائے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں، تاکہ حج عمرہ مکہ مدینہ کے حوالے سے آنے والی لیٹسٹ اپڈیٹ ہو سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے۔ مجھے میری فیملی کو اپنی دعا میں شامل رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔